नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, आज मैं आप हजरात को एक ऐसा अमल बताने जा रहा हूँ और उसकी जो फ़ज़ाइल है वो 7 है। इतना बड़ा ज़िक्र नहीं है कि बहुत बड़ा ज़िक्र होगा तो 7 फजीलतें उसके हैं। छोटा सा ज़िक्र है लेकिन फजीलतें उसके 7 है। जो बंदा भी इस अमल को अपना मामूल बना दे तो उस बंदे को ये 7 फजीलतें नसीब होगी। पहली फजीलत, जन्नत वाजिब होगी। दूसरी फजीलत, ईमान का ज़ायक़ा नसीब होगा। तीसरी फजीलत, गुनाहों से पाक कर दिया जाएगा। चौथी फजीलत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी भी इसी अल्फाज के साथ, इसी ज़िक्र के साथ वाबस्ता है। पांचवी फजीलत, क़ब्र में कामयाबी नसीब होगी। छठी फजीलत, रब्बुल आलमीन ऐसे शख्स को, ऐसे बंदे को क़यामत वाले दिन राज़ी कर देगा। सातवीं फजीलत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बंदे को हाथ से पकड़ करके जन्नत में लेके जाएगा। अब जिक्र एक है भी छोटा लेकिन फजीलतें उसके साथ है। 7 फजीलतें कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। 7 फायदे कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। पहला जो फजीलत है, पहला जो फ़ायदा है वो है जन्नत वाजिब होगी। रवायत है अबू दाऊद शरीफ में, रावी हैं अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, फरमाते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन क़ाला रज़ीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामि दीनन व बिमुहम्मदिन नबिय्या वजबत लहुल जन्नह। जो बंदे भी ये अल्फाज कहें, रज़ीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामि दीनन व बिमुहम्मदिन नबिय्या, तो इन अल्फाज के कहने की वजह से उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई। दूसरी फजीलत, ईमान का ज़ायक़ा नसीब होगा। रवायत है तिरमिज़ी शरीफ में, रावी हैं अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, फरमाते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ाक़ा तुअमल ईमान मन रज़िया बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामि दीनन व बिमुहम्मदिन नबिय्या। जो बंदा अल्लाह के रब होने पर राज़ी हुआ और दीन इस्लाम के हक़ होने पर राज़ी हुआ और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल होने पर राज़ी हुआ, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ऐसे बंदे को ईमान का ज़ायक़ा नसीब होगा। तीसरी फजीलत, गुनाहों से पाक कर दिया जाएगा। रवायत है मुस्लिम शरीफ में, रावी हैं सअद इब्न अबी वक्कास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, फरमाते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मन क़ाल हीन यस्मउल मुअज़्ज़िना, जब भी कोई बंदा अज़ान सुने उसके बाद ये कलमात कहे, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु रज़ीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामि दीनन व बिमुहम्मदिन नबिय्या गुफ़िर लहू ज़ंबुहु। जो बंदे भी ये अल्फाज कहें तो उसके गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं। चौथी फजीलत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी भी इन अल्फाज के साथ वाबस्ता है। अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है, वो फरमाते हैं कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ोहर की नमाज पढ़ाई। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मिंबर के ऊपर जल्व अफरोज़ हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को वाज़ और नसीहत किया, क़यामत के अहवाल बयान किए, जिसका सहाबा के ऊपर इतना असर हुआ कि सहाबा की दाढ़ियाँ रोने की वजह से, आंसू की वजह से तर हो गई। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो भी सवालात पूछना चाहते हो पूछो। सहाबा ने सवालात पूछे, उसमें कुछ सवालात ऐसे थे जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अच्छे नहीं गुजरे, जिस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्सा आया। जब हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने देखा तो दो ज़ानू होकर के बैठ गए और यही अल्फाज बार बार दोहराते रहे, रज़ीना बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामि दीनन व बिमुहम्मदिन नबिय्या।
جس کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا غصہ رضامندی میں تبدیل ہوا۔ پانچویں فضیلت، قبر میں کامیابی نصیب ہوگی، اور یہ متعدد روایت میں آیا ہے کہ قبر آخرت کے منزلوں میں سے ایک منزل ہے۔ جو بندہ اس گڑی میں اس منزل میں کامیاب ہوا تو وہ آخرت کے تمام منازل میں کامیاب ہوگا۔ اور قبر میں جو سب سے پہلے سوالات کی جاتی ہے وہ اسی کے بارے میں ہوں گے۔ 3 سوالات ہوں گے۔ مر رب کا، تیرا رب کون ہے؟ من نبی کا، تیرا نبی کون ہے؟ ما دین کا، تیرا دین کون سا ہے؟ تو جو بندہ اس ذکر کو، اس کام کو اپنا معمول بنا دے، اپنا وظیفہ بنا دے تو وہ قبر میں بھی کامیاب ہوگا۔ اور وہ الفاظ یہ ہے، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا۔ چھٹی فضیلت، رب العالمین اس بندے کو، ایسے شخص کو قیامت والے دن راضی کرے گا۔ روایت ہے مسند احمد میں، راوی ہے حضرت ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ، فرماتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من مسلم یقول حین یصبح وحین یمسی 3 مرات، جو مسلمان مومن بندہ بھی الفاظ صبح کے وقت اور شام کے وقت 3 دفعہ کہے۔ کتنی دفعہ؟ صرف اور صرف 3 دفعہ صبح کے وقت کہیں اور صبح اور شام کے وقت 3 دفعہ کہے۔ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا الا کان حقا علی اللہ ان یرضیہ یوم القیامہ۔ تو رب العالمین کے اوپر یہ لازم ہے کہ رب العالمین قیامت والے دن اس بندے کو راضی کر دے۔ اور 7ویں فضیلت، ایسے بندے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ سے پکڑ کر کے اپنے ساتھ جنت میں لے کے جائیں گے۔ کتنی بڑی بات! روایت ہے معجم الکبیر میں، فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قال اذا اصبح، جو بندہ بھی صبح کے وقت کہے رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا فانا الزعیم، جو بندے بھی یہ کلمات کہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے میں اس کا ضامن ہوں، لآخذن بیدہ، تو اس بندے کو میں ہاتھ سے پکڑوں گا، حتی ادخلہ الجنہ، تو اس کو میں جنت میں اپنے ساتھ لے کے جاؤں گا۔ کتنی بڑی بات، کتنی بڑی فضیلت کہ ذکر تو ایک ہے، ورد صرف ایک ہے بھی چھوٹا اور فضائل اس کے ساتھ ہے، تو بہت بڑی بات ہے۔ ہمیں چاہے کہ ہم اس فضیلت، اس ذکر کو اپنا معمول بنا دے، اپنا وظیفہ بنا دے، تو جو بندہ بھی اس کو اپنا معمول اور وظیفہ بنا دے گا رب العالمین وہ فضیلت اس بندے کو بھی عطا فرما دیں گے۔ رب العالمین ہمیں اس کے اوپر عمل کرنے کا توفیق عطا فرمائے۔